अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लो थेरेपिस्ट। उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेश खिदमत है मोहब्बत दिल पे दस्तक अस्कनिफ़ा ज़ाहिर एपिसोड 62। मगर अब वो उसकी हर खुशफहमी का दामन तार तार कर गया था। उसकी नज़र में उतरती बेयकीनी और दुख के एहसास ने नौफल के असाब को तनाव का शिकार करना शुरू कर दिया। बहुत अच्छे, वो दफतन फीकी सी मुस्कुराहट के साथ बोली थी। फिर हाथ बढ़ाकर एल्बम उठाई और यक यक करके सारी तस्वीरें बाहर निकालने लगी। यानी अब तो इनका मकसद पूरा हो चुका है, बेकार है आपके लिए, कहते हुए उसने तस्वीरों को फाड़ना शुरू कर दिया। तो कुछ कहने को वाह होते लबों को बाहम दबाते हुए नौफल उसे देखते गया। उसने एक एक करके सारी तस्वीरों के टुकड़े कर दिए थे। वो अपने हवास में नहीं लग रही थी। फिर तमाम टुकड़ों को बिस्तर पर उछालती वो उठ खड़ी हुई थी। उसे स्टडी रूम की तरफ बढ़ते देखकर वो न चाहते हुए भी टोकते हुए बोला, कहाँ जा रही हैं? बेफिक्र रहें, खुदकुशी नहीं करने जा रही, वो रुक कर बेहद तल्ख लहजे में बोली थी। वरना अगर चाहूँ तो ऐसा करके बहुत से लोगों के आगे आपको जवाबदेह ठहरा सकती हूँ। नौफल अभी उसके लफ्ज़ों की गहराई में चकफेरियाँ लेता दरवाजे ही को देख रहा था कि वो दोबारा बाहर आई। अब की बार उसने आकर बिस्तर पर अपना तकिया और कंबल उठा लिया था। ये क्या ड्रामा खेल रही हैं आप? वो बेहद नागवारी से कह रहा था। ड्रामा ही तो नहीं खेलना चाहती, वो जाने किस अजाब से गुजरी थी। पुकार कर बोली, जब दिल एक ना हो तो बिस्तर के एक होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो दोबारा स्टडी रूम में चली गई थी और यहाँ अपनी पूरी जान समेत सुलगने को नौफल तन्हा रह गया था। उसने नगीन को एक मिनट के लिए भी सोने नहीं दिया था। शर्म करो, कल मैं जा रहा हूँ और तुम्हें नींद की पड़ी है, वो मुतासिफाना अंदाज में बोला। तो नगीन ने तंबी लहजे में कहा, 11:30 तो बज ही चुके हैं, सुबह 5:15 बजे की फ़्लाइट से जाना है आपको। जहाज़ में क्या सोए सोए ही जाएंगे? वो मेरा हेडेक है, और अगर मैं ना सो पाई तो मेरा हेडेक आपके जाने के बाद शुरू हो जाएगा। नगीन ने अपने सर दर्द की जानिब इशारा किया तो वो चंद लम्हे उसे घूरने के बाद टीवी ऑन करके बैठ गया। यानी सोएंगे नहीं आप? नगीन उसके पास बैठते हुए मुस्कुराई। तुम सो जाओ, तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है मेरे जागने या सोने से? वो बहुत बेइतनाई से गोया हुआ था। नगीन ने एक नज़र टीवी स्क्रीन पर जलवानुमा इंग्लिश हीरोइन पर डाली। अरे वाह, यूँ ही सो जाऊँ आपको इन सौतनों के साथ छोड़कर? नाराज़गी से कहते हुए उसने अनस के हाथ से रिमोट छीनने की कोशिश की तो उसने रिमोट वाला हाथ ऊपर किया। फिर जताने वाले अंदाज में बोला, इन्हीं के दरमियान भेज रही हो तो ज़रा इनके कल्चर का हिसाब किताब लगाने दो। मैं कब भेज रही हूँ? वो एकदम उदास हो गई थी और वो जो उसे सताने की सोच रहा था बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। फिर रिमोट उसकी गोद में रखते हुए गर्दन तले हाथ बांधता लेट गया। नगीन ने चेहरा मोड़ कर उसे देखा था। आप मजाक समझ रहे हैं, मैं सच कह रही हूँ, यकीन दिलाने वाले अंदाज में कहा। तो वो मसनूई बेइतनाई से बोला, अब बहुत देर हो चुकी है नगीन बीबी, अब तो मैं वो परिंदा हूँ जो पिंजरे का दरवाज़ा खुलने के बाद उड़ने की तैयारी में हूँ। हाँ, नगीन का मुँह हैरत से खुल गया था, मगर न उसके होठों के किनारों से पहली मुस्कुराहट ने उसे छेड़छाड़ कर दरवाज़ा खोल दिया था। मगर वह ज़ाहिर किए बगैर यूं ही उसे याद दिलाने वाले अंदाज में बोली, यानी मेरी वफ़ाएं भूल गई हैं आपको? कौन सी वफ़ाएं? वो मुकर गया था। आपका इतना ख्याल किया, एक अजनबी होते हुए आपसे शादी की, हामी भरी, और अभी पिछले माह वजीफ़े कर कर के आपको अपने काबू में करने की कोशिश करती रही, फिर भी आप पूछ रहे हैं कौन सी वफ़ाएं? सदके जाऊँ इन वफ़ाओं के। अनस हंस दिया था, फिर उसका हाथ थामकर अपनी तरफ खींच लिया। इतने सारे जतन करने की बजाय दिन में एक बार खुद से अपनी मोहब्बत का इज़हार कर दिया होता तो क्या ही बात है। उसकी बात पर वो खुल के मुस्कुराती थी। पता नहीं आप इस इज़हार से सेर क्यों नहीं होते? जानते तो हैं कि मुझे आपसे कितनी मोहब्बत है, बताओ तो पता चले ना। लड़कियां बताती हुई अच्छी नहीं लगती, नगीन ने नासहान अंदाज में कहा। तो आराम से बोला, मैं लड़कियों की बात कब कर रहा हूँ, तुम तो बीवी हो मेरी, इन बातों में आपसे कोई नहीं जीत सकता। नगीन का हाथ उसके बालों में था। अनस के एहसास सबक होने लगे। नगीन का यह अंदाज़ और इल्तिफ़ात उसे बहुत अच्छा लगा था। मुझे तुम वहाँ बहुत याद आओगी यार, वो भी से परेशान होने लगा था। अच्छा है ना, मैं भी तो यहाँ आपको याद करूँगी, आपको भी चाहिए मुझे मिस करें ताकि आपको मेरी कदर हो सके। नगीन ने उसे छेड़ा था। तुम्हें अपनी कदर मालूम ही नहीं मेरी जान, मेरी मोहब्बत का अंदाज़ा कर लो तो खुद के होने पर हमा वक्त नाजा रहो। उसके रेशमी बालों को लबों से छूकर वो बोझल से लहजे में बोला तो उसके अंदाज में छिपी सच्चाइयों का अंदाज़ा करते हुए नगीन का रुआ रुआ अपने रब का शुक्रगुजार हो उठा। नाजा तो मैं अब भी हूँ अनस, मेरे लिए सबसे बढ़ के और क्या फ़ख्र होगा कि मेरी साथ आपके नाम से पहचानी जाती है। वो बेसाख्ता बोली तो लबो लहजा बहुत ज़्यादा था, मगर अनस की जज्बाती फितरत के सुकून को इतना ही एकांत बहुत था कि मुकाबिल भी उसकी मोहब्बत में गर्क है। आज बहुत अरसे के बाद
ان دونوں نے بہت باتیں کی تھیں، اپنے آنے والے وقت کی اور اپنے متوقع بچے کی۔ انس کی مسکراہٹ میں سرشاری تھی تو کبھی کبھار کھنکھنا اٹھنے والی نگین کی ہنسی بھی گواہ تھی کہ محبت ان پر رحمت کی طرح سایہ فکن تھی۔ مگر باہر سیاہ رات کی آگ جانے کیوں بھیگتی جا رہی تھی؟ موبائل اسکرین پر انجان نمبرز کو سرسری نگاہ سے دیکھتے ہوئے شمائل خان نے کال ریسیو کی تو ظالیہ آفریدی کی زندگی سے بھرپور کھلکھلاتی ہوئی آواز سن کر بے اختیار وہ اپنے ارد گرد دیکھنے لگا، جیسے کسی اور کے سن لینے کا خدشہ ہو۔ اس وقت وہ فیکٹری کے وزٹ پر تھا اور ابھی پیکنگ کے شعبے میں کھڑا اور ورکرز کی کارکردگی کا جائزہ لیتے ہوئے کچھ مشورے بھی دے رہا تھا جب ظالے کی کال آ گئی تھی۔ وہ تیز قدموں سے چلتا ہوا اپنے آفس کی طرف بڑھنے لگا۔ کب آ رہے ہو میری طرف؟ ظالے نے بہت استحقاق سے پوچھا تھا۔ کبھی نہیں، بے اختیار منہ سے نکل جانے والے ان دو لفظوں پر شمائل خان جتنا پچھتاتا کم تھا۔ کیا مطلب؟ وہ تحیر میں مبتلا ہوئی تھی، پھر جیسے گراہی تو اٹھی۔ یعنی تمہارا مطلب ہے کہ تم مجھ سے کبھی بھی ملنا نہیں چاہتے؟ نہیں، میرا یہ مطلب نہیں تھا۔ وہ گڑگڑاتے ہوئے سنبھلا۔ وہ بہت اچھی طرح جانتا تھا کہ ظالے کی توجہ تو ایک طرف رہی، اس کا عتاب سہنا بھی بہت حوصلے کا کام تھا۔ تو اور کیا مطلب تھا تمہارا؟ یعنی کمال ہو گیا، ایک اتنی خوبصورت بلکہ حسین لڑکی تمہیں فون کر کے لنچ پر انوائٹ کرتی ہے اور تم اسے اتنی رکائی سے انکار کر دیتے ہو۔ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ وہ جیسے اس کے دماغی حالت کی طرف سے مشکوک ہوئی تھی۔ شمائل اپنے آفس کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ میں کہنا چاہ رہا تھا کہ ابھی میں فرصت میں نہیں ہوں۔ وہ سانس لینے کو رکی تو اسے یہ موقع مل ہی گیا تھا۔ تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد وہ مدھم انداز میں شکوہ سموتے ہوئے بولی، اتنے سالوں کے بعد ملے ہو اور مجھ سے ملنے کے لیے فرصت کے بہانے تلاش رہے ہو؟ بات یہ ہے ظالے بی بی کہ میں ناصحانہ انداز میں کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ وہ چلا ہی اٹھی۔ پھر تم نے بی بی کہا مجھے؟ اسے فوراً ہی ظالے کی چڑ یاد آ گئی تو وہ معذرت خانہ انداز میں بولا، آئی ایم سوری۔ ویلکم۔ اب یہ بتاؤ کب آ رہے ہو؟ وہ فوراً اپنی موڈ میں لوٹ آئی تھی۔ اب کی بار شمائل قدر محتاط ہو گیا۔ دیکھو ظالے، میں جھوٹ نہیں بول رہا، میں واقعی بہت مصروف ہوں۔ پیکنگ ہو رہی ہے، مجھے اپنی نگرانی میں سارا مال ٹرکوں پر لوڈ کروانا ہے۔ تب ہے تم پر شمائل خان، تمہیں دوستی نبھانا تو آتی ہی نہیں، کم از کم دل ہی رکھ لیا کرو۔ وہ خفا ہونے لگی تھی۔ وہ لب دانتوں تلے دبا کر رہ گیا۔ تم بالکل بھی نہیں بدلے ہو۔ وہ شکوہ کناں تھی۔ جواب میں اس کی مسلسل خاموشی پا کر اسے دھمکانے والے انداز میں بولی، مگر تم اچھی طرح سن لو کہ میں بھی نہیں بدلی ہوں، اور تم چاہے اب کتنا بھی بھاگنے یا چھپنے کی کوشش کرو مگر مجھ سے دور نہیں جا پاؤ گے۔ اس نے لائن منقطع کر دی تھی۔ ہلو، وہ بے جان انداز میں اس کو پکار کر رہ گیا، مگر انگیج ٹون اس کا منہ چڑھانے لگی۔ اس نے تھکے تھکے سے انداز میں موبائل فون سامنے ٹیبل پر ڈالا اور راکنگ چیئر سے پشت ٹکا کر بیٹھ گیا۔ ظالیہ آفریدی، وہ نہیں جانتا تھا کہ اتنے سالوں کے بعد وہ پھر سے اپنے بھرپور اور چھا جانے والے احساس کے ساتھ اس کے سامنے ایک بڑے سے سوالی نشان کے مانند آ کھڑی ہوگی۔ تو اب کیا لاہے عمل ہونا چاہیے تھا زندگی کا، اور یہ کہ ظالیہ آفریدی اس کی زندگی میں اب کہیں فٹ ہوتی بھی تھی یا نہیں۔ اس نے سر کرسی کی پشت پر ٹکاتے ہوئے جلتی آنکھیں موند لیں۔ لنچ ٹائم تک پیکنگ کا کام مکمل ہو چکا تھا، بلکہ اب سارا مال نہایت مستعدی اور جوش اسلوبی کے ساتھ ٹرکوں میں بھرا روانگی کے لیے تھا۔ وہ ذہنی اور جسمانی طور پر تھکن محسوس کرنے لگا تو سب کچھ پروڈکشن مینیجر کے حوالے کر کے آفس کی طرف بڑھا تو اسٹاف کے بیچ سے گزرتے ہوئے اس کے پی اے عمران ٹائٹ کے پاس کھڑی ظالیہ آفریدی اسے اپنی جگہ فریز کر گئی۔ عمران کی نگاہ شمائل پر پڑی تو اس نے فوراً ظالے کو آگاہ کیا۔ نتیجتاً وہ مسکراتے ہوئے اس کی طرف بڑھنے لگی۔ شمائل کو اپنی نازک پوزیشن کا احساس بہت شدت سے ہوا تھا۔ اس نے آس پاس موجود اسٹاف کا خیال کرتے ہوئے مسکرانے کی مغرور بھر کوشش کی تھی۔ ہیلو بھگوڑے، کہاں چھپے پھر رہے ہو؟ اور یہ تھی تمہاری نام نہاد مصروفیت؟ ٹہلتے ہوئے آ رہے ہو؟ اس کی آواز لنچ کے لیے اٹھتے تقریباً ہر اسٹاف ممبر نے سنی اور کئی ان کی طرف گھومے بھی تھے۔ شمائل کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ حسب سابق وہ جینس ٹی شرٹ اور اسکارف میں ملبوس تھی۔ اس کے مسافے کے لیے بڑے ہاتھ کو شمائل نے محض 2 انگلیوں ہی سے چھوا تھا۔ ابھی چلتے ہیں۔ وہ ہر ایک سے نظر چراتے ہوئے اسے ساتھ آنے کا اشارہ کرتا وہیں پلٹ گیا تو وہ حیران سی اس کے ہم قدم ہو گئی۔ ویسے بہت برے ہو تم شمائل، مجھے اتنا غصہ تھا نا تم پر، مگر ابھی جانے کہاں چلا گیا وہ بہت معصومیت سے کہہ رہی تھی، تم یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ وہ عاجزی سے بولا تو اس کے ساتھ چلتے وہ اسے گھورنے کے بعد گویا ہوئی، ایسا کیا سیکریٹ تھا یہاں؟ تم نے دیکھا نہیں، وہاں سارا میل اسٹاف تھا۔ وہ دبے لفظوں میں بولا، مگر ظالے نے بڑے جتانے سے کہا،
तुम्हारा बदज़ौक़ का मुझे शुरू ही से अंदाज़ा है। वो उसके कमेंट पर खामोश ही रहा था, मगर जब वो पार्किंग लॉट में खड़ी उसकी गाड़ी की तरफ उसके साथ बढ़ी तो वो पूछे बगैर नहीं रह सका, तुम अपनी गाड़ी में नहीं आई? ये भी तो मेरी गाड़ी है। दिलकशी से मुस्कुराते हुए उसका एतमाद काबिल-ए-दीद था। शुमाइल जस होता उसके लिए फ्रंट डोर खोलने लगा। वैसे असूलन तो तुम्हें खुद मुझे पिक करना चाहिए था, मगर चूँकि तुम इन मामलात में ज़रा से ढीले हो इसलिए मुझे खुद आना पड़ा, वो भी टैक्सी हायर करके। वो मुतासिफाना अंदाज में बता रही थी, मगर उसका खुलता हुआ अंदाज, चेहरे की जगमगाहट और बातों से झलकती सरखुशी गवाह थी कि वो बहुत खुश थी। कहाँ उतरोगी? थोड़ी दूर जाने के बाद उसने जैसे अनजान बन के पूछा, तो वो खुशदिली से बोली, जहाँ जी चाहे ले जाओ, मैं तो सिर्फ एक अच्छे से लंच के लिए आई थी तुम्हारे साथ। मेरा मतलब है तुम्हें कहाँ ड्रॉप करूँ? उसकी बात और उस बात में झलकती खुशी को नज़रअंदाज करते हुए शुमाइल ने अपनी वजाहत की तो वह एकदम सीधी होकर उसे देखने लगी, जैसे उसकी बात में छिपे मकसद को कुरेद रही हो। क्या बात है शुमाइल, अगर लंच के लिए पैसे नहीं हैं तो मैं दे दूँगी। उसने उसे तंज किया था। शुमाइल की रंगत तमा उठी। ऐसी बात नहीं है, दरअसल मेरे पास टाइम नहीं था। गाड़ी रोको, वो सफाई पेश करने वाले अंदाज में कहने लगा था कि वह अगलग थी, सख्ती से बोली, मैंने कहा गाड़ी रोको। वो फिर से चिल्लाई तो घबराकर शुमाइल का पाँव ब्रेक पर जा पड़ा। तुम समझते क्या हो खुद को शुमाइल खान? बहुत ऊंची शय हो तुम, जिसके मैं खामखा गले पड़ी हूँ और तुम्हें मुसलसल मुझे टालने की कोशिश कर रहे हो। मैंने तुमसे कुछ कहने की गर्ज में उसके लब लरज़े, मगर उसके अंदाज पर दिल कुछ इस तरह दुखा कि वो किसी भी एतराफ़ से मुकर गई। गाड़ी का दरवाज़ा खोल कर सरे राह उतरने लगी तो शुमाइल खान ने जैसे यकलक थी हवास में आते हुए बासरात उसका हाथ थाम लिया। मेरा मतलब ये नहीं था ज़ालिम, डोंट टच मी शुमाइल, खबरदार जब कोई सफाई पेश करने की कोशिश की तो मैं अच्छी तरह जानती हूँ तुम्हें। वो उस पर उलट पड़ी थी, मगर शुमाइल ने यूं ही उसका हाथ थामे गाड़ी चला दी। अब बताओ कहाँ ले चलूँ? अपने दोनों हाथ स्टीयरिंग पर जमाते हुए पूछ रहा था। अपने नारवा सलूक का उसे बहुत जल्दी एहसास हो गया था। कुछ भी तब वो उसकी दोस्त थी, उसके जज्बात अच्छी तरह समझता था वो, मगर उसे यूं हट करना कोई बहुत बड़ी मजबूरी ही उससे करवा सकती थी। मुझे कहीं भी ड्रॉप कर दो। वो बेख्तियार उसे देखने लगा। शरबती प्यालों को लबालब भरा पाकर उसके दिल को कुछ हुआ था। उसे नहीं याद था कि उसने कभी ज़ाले की आंखों में आंसू देखे हों। वो तो यूं ही रौब जमाती, शोर मचाती, कह लगाती ही अच्छी लगती थी। उसका दिल कटने लगा। आई एम सॉरी साले, मैं तो मजाक कर रहा था और तुम इसे दिल पे ले बैठी। मैं बच्ची नहीं हूँ, रवैयों की ज़बान अच्छी तरह से समझ में आती है मुझे। वो जैसे चिल्लाई थी, तो चलो यही बता दो कि माफ़ कैसे करोगी? वो बेचारगी से बोला, मगर ज़ाले के पशमुर्दगी अभी भी दूर नहीं हुई थी। वो यूं ही बेइतनाई का मुजाहिरा करती, खिड़की से बाहर भागती, दौड़ती ज़िंदगी पर नज़र जमाए हुई थी। शुमाइल का दिल तासुब से भरने लगा। अच्छा बात न करो, सिर्फ ये बता दो कि अब कहाँ चले? ज़ाले के मुतवक्किर रद्द-ए-अमल के डर से उसने हिचकिचाते हुए पूछा। दर हकीकत उसे अपने रवैये की बदसूरती का एहसास बहुत शिद्दत से हो रहा था। वो अपने मुतालिक साले अफरीदी के जज्बात को बहुत अच्छी तरह समझता था और इन जज्बात की पज़ीराई नहीं कर सकता था, तो इसका ये मतलब कतई नहीं निकलता था कि उनकी तहकीर भी करे। जहन्नुम में वो सख्त गुस्से में थी। माफ़ी मांग तो रहा हूँ, काम का लोड इतना ज़्यादा था कि मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा था। वो मुसाहिलत आमदा था। ज़ाले ने तेज़ नज़रों से उससे देखा। अपना रवैया देखा है तुमने? आई एम सॉरी, अब क्या लिख के भी दे दूँ? वो आजी से बोला तो ज़ाले को उसके तासुरात देख कर सुकून आ गया। अब की बार तो माफ़ कर रही हूँ, मगर आइंदा कभी तुमने काम का लोड मुझ पर डालने की कोशिश की तो पाकिस्तान से भी भगा दूँगी। वो मज़ीद रौब डाल रही थी। शुमाइल ने गहरी सांस भरते हुए अपने पसंदीदा रेस्टोरेंट के सामने गाड़ी रोक दी। अब बताओ न्यूयॉर्क से क्यों भागे थे? खाने के दौरान वो बड़े इस्तेकाक से हिसाब किताब पर उतरी तो वो जो सुस्त रवि से एक कबाब को काटने से कचूक रहा था, चिढ़ कर रह गया। ऐसा क्या रखा था वहाँ जो हर कोई सोचता है कि न्यूयॉर्क को छोड़ कर भागना मेरे लिए मुश्किल था? वही तो, यहाँ क्या रखा था तुम्हारे लिए? वो भी उसके अंदाज को खातिर में नहीं ले रही थी। बाबा जान ने बुलाया था मुझे इमरजेंसी में। वो कदर मध्यम लहजे में बोला तो उसकी आंखों में एक अनजान सा तकलीफ़ का एहसास झलक रहा था। ज़ाले बेख्तियार उसकी तरफ मुतवज्जो हुई थी। क्या इमरजेंसी थी? उसके सवाल ने जैसे शुमाइल को करंट लगाया। कुछ नहीं, तुम खामोशी से खाना खाओ, उसने बेइतनाई से कहा। तो ज़ाले ने दानिस्तन कहा, बिछड़ने के भी कुछ कायदे हुआ करते हैं शुमाइल खान। यूँ बुज़दिलों में अपना नाम लिखवाना ज़रूरी था? मैं ऐसी कौन सी गेम खेल रहा था? वो खफीफ शान उचकाकर बोला तो अंदाज की लापरवाही ज़ाले को चुप करा गई। फिर भी शुमाइल
बता कर तो आते, मुझे नहीं तो नॉवल ही को सही, मैं यूँ भटकती तो न रहती। कदर तवक्कुफ के बाद वो दुखी अंदाज में बोली थी, तुम्हें तो यूँ भी शौक़ है भटकने फिरने का ज़ाले बीवी। होती तो मेरे बाबा के सामने तो छठी का दूध याद आ जाता तुम्हें। वो उसकी संजीदगी को उड़ा गया था। ज़ाले भी अपना अमल भूल भाल कर तिलमिला उठी। खुदा न करे मैं तुम्हारे बाबा जान के घर पैदा होती। शुमाइल खान अपना जुमला सोचकर हंस दिया था। फिर मैं तुम्हारे बाबा जान के घर पैदा हुआ होता। हाँ, ये हो सकता था। ज़ाले के आसाब ढीले पड़े थे। वो खामोशी से खाना ख़त्म कर रहा था। ज़ाले हाथ रोक कर उसे देखने लगी। शुमाइल की तवज्जो मुंतशिर हुई थी। उसके निगाहों की तपिश शुमाइल को अपने चेहरे पर बहुत अच्छी तरह महसूस हो रही थी। उसका दिल अखलक थी बेचैनियों की लिपट में आने लगा। ये देखना इस आम देखने की तरह नहीं था। उस निगाह में भरपूर तवज्जो, इश्तियाक, चाहत, कुछ बाकी नहीं रह गया था। उसने खाने से नज़र चुरा ली, मगर ज़ाले की तरफ देखने की गलती नहीं की और ग्लास उठाकर पानी पीने लगा। तुमने अपनी मूछें क्यों उतरवा दी शुमाइल? उसने इस कदर दिलचस्पी से पूछा था कि वो खजालत का शिकार होने लगा। बस ऐसे ही। तुमने खाना खा लिया? बताओ ना, कहीं किसी ने फरमाइश तो नहीं की थी? वो शरारत के मूड में थी। यूँ ही बाबा जान की ज़िद में एक दिन रेज़र लगा दिया था, तो उसके बाद ख्याल ही नहीं आया दोबारा मूछें रखने का। उसने मजबूरन बताया था। वो इसलिए भी ज़ाले से घबराता था कि वह हर बात ज़िद करके पूछती थी और फिर जवाब लिए बगैर पीछे भी नहीं हटती थी। वो साहब कोई से बोली, वैसे अब तुम ज़्यादा हैंडसम लगते हो। पहले से जिस्म भर गया है तुम्हारा और चेहरा भी। अब चलें? शुमाइल ने दांत पीसे तो वो रिटाई से हंसने लगी थी। ज़ाले वो बेबस होने लगा। उसकी ज़ोरदारी ऐसे ही पसपा कर देने वाली थी। अगर तुम फारिग हो चुकी हो तो चले? वो पूछ रहा था। इसे ज़्यादा झेलना शुमाइल के लिए मुश्किल हो रहा था। अभी तो आइसक्रीम रहती है, वो इत्मीनान से बोली तो शुमाइल ने दबे लफ्ज़ों में कहा, इतनी सर्दी में तो फिर कोई डेजर्ट मंगवा लो, बल्कि फ्रूट राइफल मुझे बहुत पसंद है। इधर मुकम्मल इत्मीनान था। शुमाइल गहरी सांस भरते हुए वेटर को बुलाने लगा। कॉलेज से आकर बैग रखते ही वो यूनिफॉर्म बदलने का तकल्लुफ़ किए बगैर चची जान के पोर्शन में आई थी। चची जान सिलाई मशीन रखे जोहा की कमीज़ सी रही थी। उसने उन्हें सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम, आ गई खैर से? जी अभी आई हूँ। ये वजदान कहाँ है? अभी आया नहीं यूनिवर्सिटी से? हमरा ने बज़ाहिर आम से अंदाज में पूछा था। कुछ मंगवाना है क्या? चची जान ने जवाबन पूछा तो उसने सर झटका। नहीं, वैसे ही कुछ काम था उससे। वो तो कब का आ चुका है, अपने कमरे में है, देख लो सो न रहा हो। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा तो उसके कमरे की तरफ बढ़ गई। चची जान दोबारा मशीन की तरफ मुतवज्जो हो गई। दरवाज़ा खोलकर वजदान के कमरे में दाखिल हुई तो वो धीमे सुरों में म्यूज़िक सुनता अपने बिस्तर पर आंखें मूंदे लेटा हुआ था। हमरा ने सबसे पहले सीडी प्लेयर बंद किया तो एक सेकंड के वक्फे से ऊँची आवाज़ में बोला, बहुत पहले से इन कदमों की आहट जान लेते हैं। तुझे है हमरा मीर, हम दूर से पहचान लेते हैं। उसकी आंखें अभी भी बंद थीं। हमरा ने आगे बढ़ के बिना किसी लिहाज के उसके पाँव पर थप्पड़ रसीद किया तो उसने आंखें खोल दी। नादान लड़की, मेरा मुराकबा तोड़ दिया है तुमने, वो बड़े रौब से बोला तो हमरा ने दांत किचकिचाए। अभी कुछ देर में मैं तुम्हारा सर भी तोड़ने वाली हूँ। मेरे मौकुलों ने अभी चंद लम्हे पहले मुझे खबर पहुँचा दी थी कि मेरा बाकी का दिन बहुत बुरा गुजरने वाला है, यानी मुझ में कोई नागहानी बला नाजिल होने वाली है। हाय, वो कितना सच कह रहे थे। मैं ही न माना, वो मुतासिफाना अंदाज में कहता उठ बैठा था। तुम इस कदर बेहुदा हो वजी, ये मुझे आज पता चला है। ये आज नई क्वालिटी ढूंढ ली है तुमने। वो मुस्कुराया था मगर हमरा सख्त गुस्से में थी। तुम मेरे दोस्त के साथ इंटरनेट पर चैटिंग करते हो? पूछ रही हो या इल्ज़ाम लगा रही हो? वो मुतमईन था। पूछ रही हूँ। उसका अंदाज डांटने वाला था। किस दोस्त की बात कर रही हो? वजदान ने पूछा तो वो तंजन बोली, तुम किस किस के साथ चैटिंग कर रहे हो? कोई भी हो, मगर तुम्हारे दोस्त उनमें कोई नहीं है। वो सच्चाई से बोला था। झूठ मत बोलो वजी, मुझे तरन्नुम ने खुद बताया है, बल्कि मुझे ही क्या, मेरे सारे ग्रुप की लड़कियों को पता चल गया है कि तुम तरन्नुम से चैटिंग करते हो। तरन्नुम? वो जैसे याद करने लगा। नाम तो बहुत खूबसूरत और मुतरन्नुम सा है, मगर याद नहीं आ रहा कि मैं उसे जानता हूँ। बहुत बुरी बात है वजी, मेरी फ्रेंड्स क्या सोचती होंगी कि मेरा कज़न इस कदर लफंगा है, मेरी ही दोस्त को लाइन मार रहा है। हमरा की समझ में नहीं आ रहा था कि अपने गुस्से का इजहार किस तरह करे। अच्छा, बिलफर्ज तुम्हारी कोई दोस्त है भी तो क्या उसे शर्म नहीं आती कि अपनी ही दोस्त के कज़न को लाइन दे रही है? वजदान ने बहस करने वाले अंदाज में कहा। लहजा भर के लिए वो लाजवाब हो गई, मगर फिर उस पर इल्ज़ाम धरने वाले अंदाज में बोली, तुम ही ने उसे फंसाया होगा। उस रोज़ भी तुम उससे फ़ोन पर इतनी लंबी कहानियाँ कह रहे थे। अच्छा, वो तरन्नुम? वो लंबा से खींच कर बोला।
یا تو اب میں چاچو کو بتاؤں گی، تب تمہیں یاد آئے گا کہ کون سی ترنم۔ وہ پاؤں پچکتی واپس پلٹی تھی۔ وجدان ہنستے ہوئے اٹھ کر اس کے پیچھے لپکا تو راستے میں زوہا کے پاس مل گئی۔ کیا بات ہے، پھر سے تو جھگڑا نہیں کر رہے ہو تم دونوں؟ زوہا نے دونوں کو باری باری دیکھتے ہوئے پوچھا تو وجدان نے فوراً چٹکی سے اپنی شہرک کو چھوا۔ آئی سویئر، میں نے کوئی لڑائی والی بات نہیں کی۔ ہاں میں ہی ہوں نا لڑاکا تیارہ، ہمراہ چڑھ کر بولی تھی۔ وجدان نے سر دھنا۔ واہ واہ، کیا چن کے اور پرفیکٹ نام رکھا ہے تم نے اپنا۔ اسے سمجھا دیں آپی، یہ میری دوستوں کی منہ نہ لگا کرے۔ اس کا شکایت کرنے والا انداز وجدان کو سر پر ہاتھ پھیرنے پر مجبور کر گیا۔ کیا مطلب؟ بات زوہا کے سر پر سے گزر گئی تھی۔ مطلب یہ کہ اس کے دوستوں کو میری شاعری پسند آ گئی ہے، مگر میں اپنا کوئی تازہ کلام ان کو نہیں دینا چاہتا، اور یہی بات ہمراہ کو اچھی نہیں لگی، ہے نا ہمراہ؟ وہ دھمکانے والے انداز میں بات کو کہاں سے کہاں تک لے گیا تھا۔ یہ کہاں کا شاعر رہ گیا ہے؟ میرے پاس اتنی ساری بکس پڑھی ہیں شاعری کی، وہ لے لو۔ زوہا نے کھلے دل سے آفر کی تو وجدان کو گھورتے ہوئے مجبوراً واپس ہو لی۔ وجدان نے گہری سانس کھینچی تو زوہا کو بغور اپنی طرف متوجہ پا کر وہی سانس روک لی۔ کیا بات ہے برخوردار، کن ہواؤں میں اڑ رہے ہو؟ وہ تو ایسے ہی آپی، بے وقوف ہے نری۔ وہ گڑبڑایا تھا۔ یہ شاعری واعری چھوڑو اور اپنی پڑھائی پہ دھیان دو کچھ، اسے نصیحت کرتی وہ چچی جان کے پاس چلی آئی۔ اب آ رہی ہو؟ جب سلائی مکمل ہو چکی، کہا بیتا کہ خود سے سوٹ دینا، اور کچھ نہیں تو سینہ پرونا ہی آ جائے گا، مگر کہاں؟ انہوں نے آخر سلائی لگانے کے بعد کینچی سے دھاگا کاٹا اور قمیض جھڑک کر فالتو لگے دھاگے کو کاٹنے لگی۔ اب کون سا میرا رشتہ ڈھونڈنے کو ہلکان ہونا ہے آپ کو، جو میں سر کھپیا میں پڑوں؟ وہ ابھی سوئی سوئی اٹھ کے آئی تھی، بیزاری سے بولی تو انہوں نے طنزی انداز میں کہا، بڑی اعلیٰ سوچ ہے، یعنی قسمت سے اتنا اچھا شوہر مل ہی گیا ہے تو کیا اب گوار ہی اس کے ساتھ چل پڑ جاؤ گی؟ وہ جو بڑی ریلیکس ہو کر کرسی سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی ایک دم سیدھی ہوئی۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ میں گوار ہوں؟ گوار بھی نہیں، جاہل کہوں تو زیادہ بہتر رہے گا، وہ بے اتنائی سے بولی تھی۔ انگلش میں ماسٹرز کر رہی تھی، فقط پیپرز ہی نہیں دیے، ورنہ تو ڈگری ہولڈر ہوتی۔ اور آپ مجھے جاہل گوار کہہ رہی ہیں؟ زوہا کو صدمہ لگا تھا۔ جاہلیت تعلیم سے مشروط نہیں ہوتی، اس میں اور بھی بہت سے اعمال کارفرما ہوتے ہیں، انہوں نے اطمینان سے کہا اور چیزیں سمیٹنے لگیں۔ ہاں، ساری تعریفیں اور اخلاق تو آپ کے داماد میں آ گئے ہیں، میں تو اب جاہل ہی لگوں گی آپ کو۔ وہ سلگ گئی تھی۔ اس میں کیا شک ہے؟ ماشاء اللہ لاکھوں میں ایک ہے معید، چراغ لے کر بھی نکلو گے تو نہ ملے، خدا اسے اپنی امان میں رکھے۔ ان کے لب و لہجے میں معید کے لیے محبتیں برس رہی تھیں۔ آج کل ٹیوب لائٹ کی روشنی میں ان سے لاکھ درجہ اچھے مل جاتے ہیں۔ ایسا بھی کیا کون سا پڑا ہوا؟ زوہا کو ان کا انداز اور لگا تھا۔ تم جیسے نکھودے کے نصیب تو جاگ گئے نا، ورنہ میں تو دن رات پریشان رہتی تھی کہ خدا تمہارا کیا بنے گا۔ وہ سلائی کی ہوئی قمیض اس کی گود میں پھینکتی اٹھ کھڑی ہوئی۔ زوہا کو لگا اس کے چہرے سے آگ کی لپیٹیں نکل رہی ہوں۔ بس آ گئی نا اپنی آئی پر؟ مجھے پتا تھا اب ساری عمر یہی تقابل ہوتا رہے گا، جس میں معید حسن فرسٹ اور زوہا میر فیل آتی رہے گی۔ اسے حد درجہ غصہ آیا تھا۔ چچی جان نے بے اتنائی سے جواب دیا، تو آؤ نا تم بھی فرسٹ، محنت کرو بی بی، یوں دلوں پر حکومتیں نہیں کی جاتی۔ معید کو ایک نہ دو ہر شخص کا پسندیدہ ہے۔ کیوں؟ محض اپنے اخلاق و عادات کی وجہ سے؟ اور ذرا اپنے آپ کو لو، کس قدر تنگ کرتی ہو مجھے۔ کبھی زمین مان کے چلی ہو، کچن میں جھانک کر نہیں دیکھتی۔ سلنے پرونے کا تمہیں شوق نہیں، صرف شادی ہو جانا ہی کمال نہیں ہوتا بی بی، پہلے اس کے قابل بھی ہونا پڑتا ہے۔ اوف! چچی جانتے تقریر جھاڑ کے اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ ادھر سے لگنے اور تڑپنے کو زوہا کی جان رہ گئی۔ شدید غصے کی لہریں تھمی تو اسے احساس ہوا کہ وہ اس طرح محض خود کو تکلیف دے رہی ہے، اور کیا خبر اتنا غصہ نروس بریک ڈاؤن ہی کا باعث بن جاتا۔ سو وہ ایسی ترکیب سوچنے لگی جس میں معید حسن کی فرسٹ پوزیشن ہتھیار لی جا سکے، اور اس کے لیے اسے بہت زیادہ سوچنا نہیں پڑا تھا۔ ترکیب اسے سوجھی تھی، وہ تھی اس کے لیے ناقابل قبول، مگر اپنی زندگی کو معید حسن کی اچھائی کے بھیٹ چڑھانے سے بچانے کے لیے وہ کچھ بھی کرنے کو تیار تھی۔ اس نے بے چینی سے بستر پر کروٹ بدلی تو نظر بے ساختہ اپنے ساتھ والی خالی جگہ پر جا اٹکی۔ نائٹ بلب کی روشنی میں ایک جھماکا سا ہوا اور بہت جانے پہچانے اور دل پسند نقوش دھواں ہوئے تھے۔ نوفل نے بے اختیار ہاتھ بڑھایا تو پھر خود ہی اپنی بے اختیاری پر خجل سا ہو اٹھا۔ وہ جگہ اب بھی خالی تھی اور یہ تخلیات اسے گزشتہ 5 دنوں سے دکھائی دے رہے تھے۔ گزشتہ 5 دنوں سے صبح اسٹڈی روم میں سو رہی تھی، اور 5 دنوں ہی سے نوفل ایک رات بھی ڈھنگ سے سو نہیں پایا تھا، اور اپنی یہ حالت نوفل کے ناقابل قبول تو تھی، سو تھی بے حد حیران کن بھی تھی۔ اپنے تئیں اس نے صبا کو بہت سرد مہری سے رد کر دیا تھا، مگر یہ کیسے رد کرنا تھا
کہ وہ نظر سے دور ہو کر دل کی اور قریب ہو گئی تھی۔ ناول کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کی بے خوابی کی وجہ صبح کا یہاں نہ ہونا تھا۔ اسے کوئی بھی تعلق نہ ہونے کے باوجود تکیہ اونچا کرتے ہوئے وہ اٹھ بیٹھا تھا۔ ایک نگاہ وال کلاک پر ڈالی تو گھڑی کی سوئیوں کو رات کے 2:30 بجاتے پایا۔ ان 5 دنوں میں نہ صرف اس کی نیند بلکہ دیگر معاملات بھی متاثر ہوئے تھے۔ آفس میں بھی جب تک وہ کام میں مصروف رہتا تب تک صحیح تھا، مگر فراغت پاتے ہی ذہن اپنی خانگی زندگی کی بے ترتیبی میں الجھنے لگتا تو دل و ذہن متضاد سمیتوں میں اڑانے بھرنے لگتا۔ ذہن میں تو بے جا آنا کا ڈیرا تھا، مگر دل ہمیشہ صبح میر کی طرف کھنچا تھا، اور وہ خود بھی نہیں جانتا تھا کہ آخر میں اس کا فیصلہ کیا ہوگا۔ رات بے خوابی ہی کا نتیجہ تھا کہ وہ صبح وقت پر جاگ نہیں پایا۔ وہ ابھی بھی گہری نیند میں تھا جب اسے جھنجھوڑے جانے کا احساس ہوا، ساتھ ہی ذہن سے ٹکراتی صبح کی آواز۔ اس کے ذرا سی محنت کے بعد ناول کی آنکھ کھل ہی گئی تھی۔ اٹھ جائیں، آفس کا ٹائم نکل گیا ہے، اور آپ کا موبائل بھی بج رہا ہے کب سے۔ ناول کا ذہن خوابیدہ تھا، شاید یہ بھی تخیل ہے، ایک حسین تخیل۔ اس نے بے اختیار ہاتھ بڑھا کر اس کا چہرہ چھونا چاہا تھا۔ صبح اسے جگانے کو جھکی کی جھکی رہ گئی تھی۔ نیند بھری آنکھوں سے اسے دیکھتا وہ اپنے ہاتھوں سے اس کا چہرہ چھو رہا تھا، جانے کس خواب کا یقین کرنا چاہ رہا تھا۔ پھر جیسے وہ کرنٹ کھا کر سیدھی ہوئی تھی، پیشانی سے تپش سی پھوٹ پڑی۔ وہ تیز قدموں سے چلتی کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ تب ناول کو بھی اپنی بے اختیاری پر ایک جھٹکا سا لگا، ساری نیند ہوا ہو گئی۔ خود کو لعنت ملامت کرتا وہ اٹھ بیٹھا تھا، جانے وہ کتنی دیر خود سے الجھتا رہتا کہ زالے کی کال نے اس کا دھیان بٹا دیا۔ کہاں ہو یار تم؟ اتنی مرتبہ فون کر چکا ہوں، ملتی ہی نہیں ہو۔ یہی ہوں، اسی دنیا میں۔ فی الحال تم بتاؤ کہ میری کال کیوں نہیں ریسیو کر رہے تھے؟ زالے نے استفسار کیا تھا۔ سو رہا تھا، ابھی جاگا ہوں۔ خیریت؟ ہاں خیریت ہی ہے، تم لگاؤ نا چکر میرے آفس کا۔ ناول کو لگا وہ کچھ کہتے کہتے رک سی گئی تھی۔ اگر خیریت ہے تو پھر میں کیوں چکر لگاؤں، اب جب کہ میرا پروجیکٹ بھی ختم ہو چکا ہے۔ ناول نے بات کی تہہ میں پہنچنے کی خاطر بے اتنائی سے کہا تو طنزی انداز میں بولی، اور کچھ نہیں تو اپنی پیمنٹ وصول کرنے ہی آ جاؤ۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے، تم چیک بنوا کے رکھو، میں چکر لگاتا ہوں۔ وہ اطمینان سے بولا تو زالے نے دانت پیستے ہوئے لائن ڈسکنیکٹ کر دی۔ وہ تیار ہو کر نیچے آیا، تصویر نوری سے لاؤنج کی صفائی کروا رہی تھی۔ وہ صالحہ بیگم کے کمرے میں گھس گیا، ان سے مل کر آفس کے لیے نکلا تو وہ ابھی بھی مصروف تھی۔ ناشتہ کریں گے؟ وہ اس سے بات نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر پچھلے 5 دنوں سے ناشتے یا کھانے کے متعلق ضرور پوچھتی تھی۔ نہیں، اس نے بھی حسب سابق جواب دیا تھا، اور کوریڈور کا دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ آفس میں ایک آدھ ضروری کام نپٹا کر وہ زالے کی طرف آیا تو وہ فرصت میں بیٹھی تھی۔ بہت پرجوش انداز میں ملی، مگر اس کی اداسی ناول کو اچھی طرح محسوس ہو گئی تھی۔ خیریت تو ہے نا زالے؟ اس نے متفکر انداز میں پوچھا تو سنجیدہ ہو گئی۔ ایک بات پوچھوں، سچ بتاؤ گے؟ آف کورس زالے، پوچھو، وہ فی الفور بولا تھا۔ ایک پل کے توقف کے بعد وہ بولی، کیا شمائل کا ہی کمیٹڈ ہے؟ جہاں تک میری معلومات ہے ان کے مطابق تو اس سوال کا جواب نفی میں ہے۔ وہ حیران ہوتے ہوئے بولا تھا، تم نے اس سے پوچھا نہیں؟ زالے نے کہا تو وہ صاف گوئی سے بولا، اوکے جی، تو ہمارا ایپیسوڈ یہیں پہ ختم ہوتا ہے، اور آپ کو اب تک کیسا لگ رہا ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور کیا بولوں میں، ناول تو سدھرنے کا نام ہی نہیں لے رہا، اس کو پریشان کر رہا ہے، کتنی غلط بات ہے، وہ اس حساب سے اب بات کیوں نہیں کرتا پتہ نہیں۔ اور بیچاری زوہا، اس کو تو تانے ملتے رہتے ہیں۔ ہے کوئی نہیں، چلے شاید، یا پھر دیکھیں سب کی عادت الگ الگ ہوتی ہے، بٹ کوئی نہیں، اس کی امی اس کو ڈانٹتی رہتی ہیں ہم سب کی امیوں کی طرح، ہے نا۔ چلے کوئی نہیں، دیکھیں گے آگے کیا ہوگا، اور وہ کھانا بنانا اور سینہ پرونا سیکھے گی یا نہیں، اور ناول اور ان کی اسٹوری کیسے بڑھے گی۔ اور شمائل، آپ کو کیا لگتا ہے شمائل کا کیا ہے، یا پھر وہ اس سے کیوں اس طرح مطلب شرماتا ہے یا گھبراتا ہے یا کیا ہے، ڈرتا ہے، پتہ نہیں کیا ہے۔ چلو دیکھیں گے آگے کیا ہوگا، اور آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ہمارے اکاؤنٹ کو فالو کر لیجیے۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، اب ہم آپ سے کل ملیں گے۔ خدا حافظ۔